बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर हुसैन नादर ब्रोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। बेसिकल इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत प्यारा लाड़ दिखाने जा रहा हूँ बकरे कुर्बानी 2023 के लिए। ये टोटली कितने पीस हैं, इन बकरों की एज, उम्र और लाइव में वज़न क्या है, ये पूरी मालूमात मैं आप तक शेयर करूँगा। तो आप दोस्तों गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, मेरे साथ जोड़ के रहें। नादर ब्रोचकोट फार्म न पहले आपको मायूस क्या ना आप करेंगे। सस्ते जानवर, अच्छे जानवर और नस्ल वाला जानवर ख़रीदारी करना चाहते हो तो बेसिकल आप नादर ब्रोचकोट फार्म का विज़िट करें। जैसे कि आप दोस्तों को पता है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से नादर ब्रोचकोट फार्म पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त भी आना चाहते हो तो वेलकम, ईजी हो गया है, खुले दिल से। लोकेशन सीधी सी आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस व्यू नादर ब्रोचकोट फार्म है। ये डेरा गाजी खान ये पूरे पाकिस्तान का सबसे बड़ा गोट फार्म, एक सस्ता तरीन गोट फार्म है। इस फार्म पे आपको इज़्ज़त मिलेगी, रेस्पॉन्स हर तरह की सहूलत मैसर होगी। जैसे कि आपको पता है अल्हम्दुलिल्लाह नादर ब्रोचकोट फार्म हर नस्ल से आरास्ता है। यहाँ पे हर कैटेगरी का जानवर मिलेगा रेस के हलाल में से, चाहे आपको गोट चाहिए, शीप चाहिए, इसमें मेल चाहिए, फीमेल चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह आपको ऐसे लंबे लंबे और अल्हम्दुलिल्लाह गारंटी शुदा जानवर मिलेंगे। हर तरह हर ऐब से पाक बेदाग जानवर मिलेंगे। यहाँ पे किसी किस्म की दिक्कत परेशानी आप दोस्तों को दरपेश नहीं होगी। मेरे दोस्तों ये रिज़्क़ रखना सवाब है, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रिज़्क़ को रखना भी सवाब है और पालना भी सवाब है, हत्ता कि देखना भी सवाब है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में रहकर पैसा कमाना चाहते हो, मेरा आप दोस्तों को अच्छा सा मशवरा है कि गोट फार्मिंग को तरजीह दें, भेड़ बकरियाँ पाले। अल्हम्दुलिल्लाह ज़िम्मेदार को आमतौर पे एक मिसाल है कि भेड़ बकरी पाल हो जा खुशहाल, ज़िम्मेदार को जचती है भेड़ बकरी। अल्हम्दुलिल्लाह आप रखे अल्हम्दुलिल्लाह, कुत्ता बिल्ला पालने से बेहतर है कि आप गोट फार्मिंग को और रिज़्क़ के हलाल को तरजीह दें। मेरे दोस्तों इसके रखने में अल्हम्दुलिल्लाह आपकी गुर्बत का ख़ात्मा होगा और आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा होगा। हर घर में इसका होना ज़रूरी है, सुन्नत है, सवाब है मेरे दोस्तों। और अल्लाह पाक ने ऐसी नायाब नस्ल से पाकिस्तान को नवाजा है, आप पूरी दुनिया सर्च कर दे, ऐसी ब्रीड अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसी क्वालिटी ये सिर्फ पाकिस्तान में पाई जाती है। तो मेरे दोस्तों इस नस्ल के लिए आपको मैं हकीकतन कह रहा हूँ, अरब और यूरोप कंट्रियाँ तरस रही है। वजह यह है कि उनकी पहुँच से दूर है। तो मेरे प्यारे दोस्तों हमने तो अल्हम्दुलिल्लाह अरब ममालिक में दुबई और ओमान और यानी कि ये मस्कत में, तो ये 3-4 यानी कि जो अरब ममालिक है यहाँ तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह दी हुई है। मेरे प्यारे दोस्तों आप पाकिस्तान में रहकर इस काम को तरजीह नहीं देते तो वैसे तौर पे आपकी मर्ज़ी है। मेरे दोस्तों कुर्बानी 2023 के लिए अल्हम्दुलिल्लाह आप ये जो 6-7 महीने बाकी पड़े हुए कुर्बानी के लिए और कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहते हैं, जब आप दोस्त यहाँ से ख़रीदारी करके तो आगे आप फ़रोख्त करना चाहते हैं तो तब भी अल्हम्दुलिल्लाह बेस्ट है। एक तो आपको यहाँ पे रेट इंतहाई मुनासिब मिलेगा इंशाल्लाह। आपकी सोच से, आप दोस्तों को पता है रेट आपकी सोच से कम होता है, जानवर आप दोस्तों की सोच से बालातर होते हैं नादर ब्रोचकोट फार्म पे। तो मेरे दोस्तों आप दिन हैं रात हैं जब भी हैं ईज़ी हो के हैं, खुले दिल से हैं। यहाँ पे किसी किस्म की दिक्कत परेशानी इंशाल्लाह आपको कोई टेंशन वाली बात आप तक इंशाल्लाह मायूस नहीं होगी मेरे दोस्तों। तो मेरे दोस्तों ये टोटली 30 बकरों का ग्रुप है और पाँव से लेकर सार की चोटी तक कोशिश करूँगा मैं आपको एक एक पीस दिखाऊँगा। इनकी जो एज है वो है 8 साढ़े 8 महीने और इससे 2-4 ऐसे बकरे हैं जो 10 माह से भी ज़्यादा एज वाले हैं। तो मैंने आपको क्या बताया, 8 से साढ़े 8 महीने और लाइव में वज़न मेरे दोस्तों 35 से 38-40 kg इनका लाइव में वज़न है। और अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीडर टाइप बकरे हैं, टॉप क्लास क्वालिटी में हैं, एक ही प्रिंट और एक ही माशाल्लाह नस्ल के बकरे, और वो भी गुलाबी ओरिजिनल राजनपुरी में बेहतरीन है। मेरे दोस्तों आप प्राइस सुनेंगे इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। मैं आपको चारा खिला के और बहर फार्म से निकाल के भी मज़ीद आपको दिखाऊंगा। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा हमारी वीडियो देखने में और हमारे जानवर देखने में और इनकी प्राइस सुनने में। रेट आपकी सोच से इंशाल्लाह कम होगा, चीज़ें आप दोस्त चेक करें। और मैं आपको ओरिजिनल कैमरे से ओरिजिनल चीज़ दिखा रहा हूँ। वजह यह है कि मैं ओरिजिनल कैमरे से इसी वजह से दिखाता हूँ, जो चीज़ आप वीडियो में देख रहे हैं जब आगे मेरे फार्म पे देखोगे इंशाल्लाह इससे बेहतर पाओगे। और ये देखिएगा आप बाहर निकालते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सबज घास में छोड़ेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें
اور میرے فیس بک پیج کو فالو کریں۔ یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ یہ تازہ ترین مناظر آپ کو نادر بوچ کوٹ فارم کی طرف سے دکھائے جا رہے ہیں۔ اچھے معیاری سستے جانور اور سستے داموں میں خریداری کرنا چاہتے ہو تو آپ صرف نادر بوچ کوٹ فارم کا وزٹ کریں انشاءاللہ۔ باہر نکالیں یار ان کو۔ یہ دیکھیے میرے دوستو، اب ہم باڑے سے جو ہے باہر نکال کے آپ کو دکھا رہے ہیں۔ بہت پیارے بکرے ہیں ماشاءاللہ۔ مجھ سے ملے انشاءاللہ آپ کی سوچ سے ریٹ کم ہوگا اور جانور آپ کو الحمدللہ گارنٹی شدہ چیزیں ملیں گی۔ اگر آپ منڈی پہ چلے جائیں، میں آپ کو حقیقتاً کہہ رہا ہوں میرے دوستو، ایسے بکرے منڈی پہ آپ کو کم و بیش 28 سے 30,000 32,000 میں ملیں گے۔ ہم لاٹوں کے حساب سے سیل کرتے ہیں، ہمارے اپنے ذاتی جان ہوتا ہے جس کی وجہ سے اتنے ڈسکاؤنٹ حساب سے دیتے ہیں آپ کو۔ وجہ یہ کہ آپ کے ساتھ تعلق جوڑنے کے لیے انشاءاللہ۔ تو یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ بہترین چیزیں ہیں۔ کچھ عرصہ آپ رکھو گے، یہ 6-7 مہینے اگر سیزن لگانا چاہتے ہیں، حقیقتاً آپ کو کہہ رہا ہوں یہ 24,500 میں آپ خریداری کر رہے ہیں۔ 6-7 مہینے ان کا خرچہ جانور پیچھے، یعنی کہ 1000 سے 800 سے 1000 روپیہ جانور پیچھے خرچہ ہے ایک منتھ کا۔ تو آپ خرچہ لگا لیں، یعنی کہ ان چیزیں کچھ لوگوں نے ویسے طور پہ شوشہ چھوڑا ہوا۔ یہ گلابی بریڈ جو ہے یہ جنوبی پنجاب میں پلتی ہے، ڈیرہ غازی خان یا راجن پور میں پلتی ہے، سراسر غلط ہے۔ سوات، چرسدہ، سوابی، پشاور اس سائڈوں میں الحمدللہ مردان میں ہم نے کافی تعداد میں کوئٹہ میں دی ہوئی ہے الحمدللہ۔ تو وہ لوگوں نے بریڈ کے لیے ہم سے بکریاں لی ہوئی ہے، اب وہ نسل بڑھانے کے لیے جو یعنی کہ ہم سے 50 لے گیا تو اب ان کے پاس 6-7 ماہ یا سال میں الحمدللہ ان کے پاس 100 کا لاٹ بھی بن چکا ہے۔ تو وہ لوگ خوش ہیں اور الحمدللہ مطمئن بھی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے الحمدللہ آپ ویڈیو دیکھتے رہتے ہیں، ہر آنے والے دوست کی الحمدللہ زبانیں بھی سنتے رہتے ہیں۔ پورے پاکستان سے دوست میرے فارم پہ آتے ہیں۔ باقاعدہ آپ دوست وزٹ کرنا چاہتے ہو تو لوکیشن میں نے آپ کو سمجھا دیا، آپ گوگل میپ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ میرے دوست پرائس انتہائی مناسب ہے، جس دوست کو چاہیے ان 2 نمبروں پہ رابطہ کریں، اس سے علاوہ کوئی تیسرے نمبر پہ آپ رابطہ مت کیجیے گا۔ اور جیسے کہ لوگ فیک ویڈیو بناتے ہیں اور اس عناصر سے بھی آپ خاص خیال کیا کریں، رابطہ ان کے ساتھ کیا کریں جن کا دیکھے کوئی فارم ہے، ڈیرا ہے الحمدللہ۔ یہ آپ کے سامنے جتنے الحمدللہ ہمارے فین ہیں، ہم آپ تک آپ کو یعنی کہ ریکویسٹ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ تاکہ جیسے کہ فیس بک میں یا ادھر ادھر سے لوگ ڈیلیں کرتے ہیں، بیانے وغیرہ کروا دیتے ہیں، اس کے بعد آپ کے نمبر بلا کے لسٹ میں لگا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کی کال نہیں ریسیو کر سکتے، آپ کے ساتھ رابطہ نہیں کر سکتے۔ وہ صرف آپ سے بیانہ یا ٹوکن یعنی کہ پٹورنے کے چکر میں ہوتے ہیں۔ خدا را ان عناصر سے بچیں۔ تو جتنے میرے دوست صاحب آپ ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں، سب کا میں تہہ دل سے شکر گزار، مشکور و ممنون ہوں کہ آپ ہمیں عزت دیتے ہیں۔ اللہ آپ کو عزت دے گا، آپ ہماری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں اور کافی میں آدھے گھنٹے کی بھی ویڈیو بناتا ہوں تو تب بھی دوست میری پوری ویڈیو کو واچ کرتے دیکھتے ہیں۔ تو آپ کمنٹ میں مینشن ضرور کیا کریں، کمنٹ میں رائے ضرور دیا کریں کہ کس کنٹری کس شہر سے آپ میری ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں، تاکہ مجھے بھی پتہ چلے کہ میرے دوست میرے فین میری ویڈیو کو کہاں سے اور کس کنٹری سے دیکھ رہے ہیں۔ تو میرے دوستوں میں امید رکھتا ہوں آج کے میرے جانور میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لاسٹ میری یہی آپ سے گزارش ہوگی کہ اگر آپ دوستوں نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل نادر بوچ کوٹ فارم کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میرے ساتھ جوڑ کے رہیے گا۔ نادر بوچ کوٹ فارم نہ پہلے آپ کو مایوس کیا نہ آپ کریں گے۔